नंबर 2, हाकमियत इलाहिया। कायनात के इसी तसव्वुर की बुनियाद पर कुरान कहता है कि इंसानों का हकीकी फरमारवा और हाकिम भी वही है जो कायनात का हाकिम व फरमारवा है। इंसानी मामलात में भी हाकमियत का हक उसी को पहुंचता है और उसके सिवा कोई इंसानी या गैर इंसानी ताकत बतौर खुद हुक्म देने और फैसला करने की मजाज नहीं है। अलबत्ता फर्क सिर्फ ये है कि निज़ाम कायनात में तो अल्लाह की हाकमियत व फरमारवाई अपने जोर पर आप कायम है, जो किसी के एतराफ़ की मोहताज नहीं है, और खुद इंसान भी अपनी जिंदगी के गैर इख्तियारी हिस्से में तबान उसकी हाकमियत व फरमारवाई का उसी तरह मुती है जिस तरह एक जर्रे से लेकर कहकशानी निज़ामों तक हर चीज उसकी मुती है। लेकिन इंसान की जिंदगी के इख्तियारी हिस्से में वो अपनी इस हाकमियत को बजोर मुसल्लत नहीं करता, बल्कि इल्हामी किताबों के जरिए से, जिनमें आखिरी किताब ये कुरान है, उनको दावत देता है कि शऊर व इरादे के साथ उसकी हाकमियत तस्लीम और उसकी अताअत इख्तियार करें। इस मजमून के मुख्तलिफ पहलुओं को कुरान में बड़ी वजाहत के साथ बयान किया गया है। अलिफ, ये कि कायनात का रब ही दर हकीकत इंसान का रब है और उसी की रबूबियत तस्लीम की जानी चाहिए। सूरह अल-अनाम आयत नंबर 164। ए नबी, कहो मेरी नमाज और मेरी कुर्बानी और मेरा जीना और मेरा मरना सब कुछ अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है। कहो, क्या अल्लाह के सिवा मैं कोई और रब तलाश करूं, हालांकि हर चीज का रब तो वही है। सूरह अल-आराफ आयत नंबर 54। दर हकीकत तुम्हारा रब अल्लाह है जिसने आसमानों और जमीन को पैदा किया। सूरह अल-नास आयत नंबर 1 ता आयत नंबर 3। कहो, मैं पनाह मांगता हूं इंसानों के रब, इंसानों के बादशाह, इंसानों के माबूद की। सूरह यूनुस आयत 31 और आयत 32। कहो, कौन तुमको आसमान और जमीन से रिस्क देता है? समात और बिनाई की कुव्वतें किसके इख्तियार में हैं? कौन बेजान में से जानदार को और जानदार में से बेजान को निकालता है? और कौन दुनिया का इंतजाम चलाता है? वो जरूर कहेंगे कि अल्लाह। कहो, फिर तुम डरते नहीं? फिर तो वो अल्लाह ही तुम्हारा हकीकी रब है। आखिर हक के बाद गुमराही के सिवा और क्या रह जाता है? तुम किधर फिराए जा रहे हो? बे, ये कि हुक्म और फैसले का हक अल्लाह के सिवा किसी को नहीं है। उसी की बंदगी इंसान को करनी चाहिए और यही सही तरीक़ेकार है। सूरह शूरा आयत नंबर 10। तुम्हारे दरमियान जो इख्तिलाफ भी हो उसका फैसला करना अल्लाह का काम है। सूरह यूसुफ आयत नंबर 40। हुक्म अल्लाह के सिवा किसी के लिए नहीं है। उसका फरमान है कि तुम उसके सिवा किसी की बंदगी न करो। यही सही दीन है, मगर अक्सर लोग जानते नहीं हैं। सूरह आले इमरान आयत नंबर 154। वो कहते हैं कि हमारा भी कुछ इख्तियार है। कहो, इख्तियार सारा का सारा अल्लाह ही का है। जीम, ये कि हुक्म देने का हक अल्लाह को इसलिए है कि वही खालिक है। सूरह अल-आराफ आयत नंबर 54। खबरदार, उसी की खल्क है और उसी का अम्र है। दाल, ये कि हुक्म देने का हक अल्लाह को इसलिए है कि वही कायनात का बादशाह है। सूरह अल-माइदा आयत 38 ता 40। चोर मर्द और चोर औरत दोनों के हाथ काट दो। क्या तुम नहीं जानते कि आसमानों और जमीन की बादशाही अल्लाह ही के लिए है? ये कि अल्लाह का हुक्म इसलिए बरहक है कि वही हकीकत का इल्म रखता है और वही सही रहनुमाई कर सकता है। सूरह अल-बकरा आयत नंबर 216। हो सकता है कि एक चीज तुम्हें नापसंद हो और वो तुम्हारे लिए बेहतर हो, और हो सकता है कि एक चीज तुम्हें पसंद हो और वो तुम्हारे लिए बुरी हो। अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते। सूरह बकरा आयत नंबर 220। अल्लाह ही जानता है कि मुफसिद कौन है और मुस्लिह कौन। सूरह अल-बकरा आयत नंबर 255। जो कुछ उनके सामने है उसे भी वो जानता है, और जो कुछ उनसे ओझल है उससे भी वो बाखबर है, और उसके इल्म में से किसी चीज का वो अहाता नहीं कर सकते बजुज उन चीजों के जिनका वो इल्म देना चाहे। सूरह अल-बकरा आयत नंबर 232। और जब तुम औरतों को तलाक दो और वो अपनी इद्दत की मुद्दत को पहुंच जाएं, तो
انہیں اپنی پسند کے شوہروں کے ساتھ نکاح کرنے سے نہ روکو، یہ تمہارے لیے زیادہ شائستہ اور پاکیزہ ہے۔ اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے۔ سورہ النساء آیت نمبر 11۔ اللہ تمہاری اولاد کے معاملے میں تم کو ہدایت دیتا ہے۔ تمہارے ماں باپ اور تمہاری اولاد میں سے کون بالحاظ نفع تم سے قریب تر ہے اس کو تم نہیں جانتے۔ وراثت کا حصہ اللہ نے مقرر کر دیا ہے۔ یقیناً اللہ سب کچھ جانتا ہے اور دانا ہے۔ سورہ النساء آیت نمبر 176۔ وہ تم سے فتویٰ پوچھتے ہیں، کہو اللہ کلالہ کے معاملے میں تمہیں فتویٰ دیتا ہے۔ اللہ تمہارے لیے احکام کی توضیح کرتا ہے تاکہ تم بھٹک نہ جاؤ، اور وہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے۔ سورہ الانفال آیت نمبر 75۔ اللہ کی کتاب میں رشتہ دار دوسروں کی بنسبت ایک دوسرے کے زیادہ حقدار ہیں۔ اللہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے۔ سورہ توبہ آیت نمبر 60۔ صدقات تو فقراء کے لیے ہیں، یہ اللہ کی طرف سے مقرر کیا ہوا قاعدہ ہے، اور اللہ سب کچھ جاننے والا اور دانا ہے۔ سورہ نور آیت 58 اور آیت 59۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، تمہارے غلام تمہارے پاس اجازت لے کر آئے۔ اس طرح اللہ تمہیں احکام کھول کر بتاتا ہے، اور وہ سب کچھ جاننے والا اور دانا ہے۔ سورۃ الممتحنہ آیت نمبر 10۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، جو مومن عورتیں ہجرت کر کے تمہارے پاس آئیں، ان کا امتحان لو۔ یہ اللہ کا حکم ہے، وہ تمہارے معاملات میں فیصلہ کرتا ہے، اور اللہ سب کچھ جاننے والا اور دانا ہے۔ نمبر 3، اللہ کی قانونی حاکمیت۔ ان وجوہ سے قرآن فیصلہ کرتا ہے کہ اطاعت خالصتاً اللہ کی اور پیروی اسی کے قانون کی ہونی چاہیے۔ اس کو چھوڑ کر دوسروں کی یا اپنی خواہشات نفس کی پیروی ممنوع ہے۔ سورہ الزمر آیت نمبر 2۔ اے نبی، ہم نے یہ کتاب حق کے ساتھ تمہاری طرف نازل کی ہے، پس تم دین کو اللہ کے لیے خالص کر کے اس کی بندگی کرو۔ خبردار، دین خالص اللہ ہی کے لیے ہے۔ سورہ الزمر آیت نمبر 11 اور آیت نمبر 12۔ کہو مجھے حکم دیا گیا ہے کہ دین کو اللہ کے لیے خالص کر کے اس کی بندگی کرو، اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ سب سے پہلے سر اطاعت جھکا دینے والا میں ہوں۔ سورہ النحل آیت نمبر 36۔ ہم نے ہر امت میں ایک رسول بھیجا کہ اللہ کی بندگی کرو اور طاغوت سے اجتناب کرو۔ حاشیہ: ہر وہ ہستی جو اللہ کے مقابلے میں سرکشی کرے اور اللہ کے سوا جس کی بندگی کی جائے، خواہ بندگی کرنے والا اس کے جبر سے مجبور ہو کر اس کی بندگی کرے یا اپنی رضا و رغبت سے ایسا کرے، وہ طاغوت ہے، قطع نظر اس سے کہ وہ کوئی انسان ہو یا شیطان یا بت یا کوئی اور چیز۔ سورہ بینہ آیت نمبر 5۔ ان کو کوئی حکم اس کے سوا نہیں دیا گیا کہ یکسو ہو کر اللہ کی بندگی کریں، دین کو اس کے لیے خالص کرتے ہوئے۔ سورہ اعراف آیت نمبر 3۔ پیروی کرو اس چیز کی جو تمہاری طرف نازل کی گئی ہے تمہارے رب کی طرف سے، اور اسے چھوڑ کر دوسرے سرپرستوں کی پیروی نہ کرو۔ سورہ الرعد آیت نمبر 37۔ اور اگر تو نے اس علم کے بعد جو تیرے پاس آ چکا ہے ان کی خواہشات کی پیروی کی، تو اللہ کے مقابلے میں نہ تیرا کوئی حامی ہوگا نہ بچانے والا۔ أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء۔ سورہ اعراف آیت نمبر 3۔ پیروی کرو اس چیز کی۔ سورہ البقرہ آیت نمبر 299۔ یہ اللہ کی باندھی ہوئی حدیں ہیں، ان سے تجاوز نہ کرو، اور جو اللہ کی حدود سے تجاوز کریں وہی ظالم ہیں۔ سورہ الطلاق آیت نمبر 1۔ یہ اللہ کی حدیں ہیں، اور جو اللہ کی حد سے تجاوز کرے اس نے اپنے نفس پر خود ظلم کیا۔ سورہ المجادلہ آیت نمبر 4۔ یہ اللہ کی حدیں ہیں، اور پابندی سے انکار کرنے والوں کے لیے دردناک سزا ہے۔ سورہ مائدہ آیت نمبر 44۔ اور جو اللہ کے نازل کردہ حکم کے مطابق فیصلہ نہ کرے وہی کافر ہے۔ سورہ مائدہ آیت نمبر 45۔ اور جو اللہ کے نازل کردہ حکم کے مطابق فیصلہ نہ کرے وہی ظالم ہے۔ سورہ مائدہ آیت نمبر 47۔ اور جو
अल्लाह के नाजिल करदा हुक्म के मुताबिक फैसला ना करे वही फासिक है। सूरह मायदा आयत नंबर 50। क्या वो जाहिलियत का फैसला चाहते हैं? हालांकि यकीन रखने वालों के लिए अल्लाह से बेहतर फैसला करने वाला और कौन हो सकता है। सूरह निसा आयत नंबर 60। क्या तूने नहीं देखा उन लोगों को जो दावा करते हैं कि वो ईमान लाए हैं उस किताब पर जो तेरी तरफ नाजिल की गई है और उन किताबों पर जो तुझसे पहले नाजिल की गई थी, और फिर चाहते हैं कि फैसले के लिए अपना मामला तागूत के पास ले जाएं, हालांकि उन्हें इसका इनकार करने का हुक्म दिया गया था। शैतान चाहता है कि उन्हें भटकाकर गुमराही में दूर ले जाए।